सास के यहाँ दामाद आया। दामाद आ करके बैठा हुआ है कि आज मुर्गा मिलेगा खाने के लिए। सास चालाक थी, एक दिन मुर्गा खिलाएंगे, रोज दामाद खाने के लिए आएगा। उसने सोचा कि आज इसका इलाज करते, कभी नहीं आएगा। खिचड़ी पका करके दे दिया। अब दामाद ने जो देखा खिचड़ी तो सर में दर्द हो गया, तो सास को कहता है डांट करके, ये मेहमान खाना है कि जेल खाना है, मैं दामाद हूं या कैदी हूं? खिचड़ी दे दिया। तो सास बड़ी चालाक थी, उसने कहा बेटा खिचड़ी को बुरा भला मत कहो, ये खिचड़ी बहुत अच्छी ग़िज़ा होती है, अमीर भी खा लेते हैं, गरीब भी खा लेते हैं, किसी का पेट खराब नहीं होता। समझ में आ गया मुर्गा बचाने की प्लानिंग है। तो दामाद ने कहा कि अम्मा खिचड़ी तो खिला रही हो लेकिन घी तो ला करके दो। अब बुढ़िया जो छुपा करके घी रखा था ला करके ढक्कन खोला तो हाथ में हरकत थी, घी ज्यादा पड़ गया। अब बुढ़िया को लालच हो गया कि सारा घी तो दामाद ही खा जाएगा। मंतिक से बुढ़िया ने कहा कि बेटा अकेले खाओगे बरकत नहीं होगी, साथ में शामिल कर लो, बरकत ही बरकत होगी। समझ में आ गया, ये पूरा खिला नहीं सकती है, ये खाने देगी नहीं। तो कहा तो आप तो मेरी माँ हो, खा लो साथ में। बुढ़िया ने प्लेट को देखा तो दामाद की तरफ घी ज्यादा है, अपनी तरफ कम है। दिमाग लगाया इस घी को टानना है अपनी तरफ। अब बेटा मैं तुमसे नाराज हूं, तुमने मेरी बेटी को फला महीना में फला हफ्ते में ये दुख दिया है, ये दुख दिया है, ये दुख दिया है, सारा घी इधर टान लिया। दामाद भी उसी सास का था, समझ में आ गया कि बुढ़िया बहुत चालाक है। तो दामाद ने कहा कि अम्मा कौवे से ज्यादा कौवे का बच्चा चालाक होता है, अगर मैंने वो दुख दिया है, वो दुख दिया है, वो दुख दिया है, तो ये सुख भी दिया है, ये सुख भी दिया है, ये सुख भी दिया, सारा घी इधर टान लिया। दुख सुख को मिलाना पड़ता है तब जिंदगी कटती है। देखिए जब भी निकाह कीजिएगा तो औरत में 3 चीज को देख करके निकाह कीजिएगा। उम्र कम होना चाहिए, माल कम होना चाहिए, माल कम होना चाहिए, उम्र कम होना चाहिए, इल्म कम होना चाहिए। अगर आपने निकाह कर लिया उसकी उम्र ज्यादा है तो आपको नुकसान होगा, आप ही को ढोना पड़ेगा। माल उसके पास ज्यादा है, इल्म उसके पास ज्यादा है, उंगली पर वो आपको नचाएगी। औरत को देखने की 3 चीजें हैं। देखिए सीरत कैसी है, सूरत कैसी है, इबादत कैसी है। अगर सूरत में 1 नंबर, सीरत में 1 नंबर, इबादत में 1 नंबर, तो सारे जहान में 1 नंबर औरत है। एक आदमी आया काजी के पास कि मैं शिकायत लेकर के आया हूं बीवी की, मुझको बहुत परेशान करती है। तो एक आदमी बगल में बैठा हुआ था, उसने कहा कि जब तुमको शिकायत है तो तलाक दे दो। तो उस आदमी का जुमला सुनाने के लिए जा रहा हूं, बड़ा खूबसूरत है, जिंदगी भर काम आएगा। उसने कहा यार तुम कहते हो तलाक देने के लिए, वो तो बहुत खूबसूरत है, उससे नफरत कैसे कर सकता हूं, वो तो मेरे बच्चे की माँ है, उसको छोड़ कैसे सकता हूं। कहा जब औरत तुम्हारी बदतमीज है तलाक दे दो। कहा बदतमीज जरूर है लेकिन आबरू का सौदा करने वाली नहीं है, इसलिए मैं उसको तलाक नहीं दे सकता। एक बात याद रखिए, आपके घर में घड़ी है, घड़ी में बैटरी खत्म हो गई तो उस घड़ी को देखिएगा, जहां उसका टाइम है वहीं पर रुका हुआ रहता है कांटा, लेकिन ठीक जब 9 बजेगा तो कांटा वहीं रहेगा, ठीक जब 9 बजे रात होगी तो कांटा वहीं रहेगा। वो घड़ी जो बंद है वो भी 2 वक्त में सच बोलती है, झूठ नहीं बोलती है। अब देखिएगा रात भर दिन भर बीवी की शिकायत करने वालों को देखिएगा, यहां बीवी की शिकायत करेंगे, वहां बीवी की शिकायत करेंगे। अरे अल्लाह का बंदा शिकायत क्यों करते हो? दुनिया में हर इंसान के अंदर खूबी भी है, खामी भी है। सारी खामी तो नहीं होगी, उसके अंदर 2-4 खूबी भी तो होगी। सबर करो, अल्लाह इसका बदला देगा, उसको हिदायत देगा, टूटे फूटे घर को तुम्हारी जन्नत बना देगा। न थी हाल की जब हमें अपनी खबर, न थी हाल की जब हमें अपनी खबर, रहे देखते औरों के ऐबों हुनर। न थी हाल की जब हमें अपनी खबर, रहे देखते औरों के ऐबों हुनर। पड़ी अपनी बुराइयों पे जब नजर, तो जमाने में कोई बुरा ना रहा। बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई। बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई। जो दिल खो जा अपना, जो दिल खो जा अपना, मुझसे बुरा न कोई, मुझसे बुरा न कोई। घर का झगड़ा
ختم کیجئے، اللہ آپ کے گھر کو جنت بنائے گا، اور اتنی محبت اتنا سکون آپ کو گھر میں ملے گا کہ باہر آپ کا دل نہیں لگے گا۔ یہ راز آپ کو بتا رہا ہوں، آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ آپ کا جلسہ نکل رہا ہے، صرف ایک پیغام باقی رہ گیا ہے، ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ بیوی کی مرنے کے بعد قدر کریں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ دھیان سے سنیے گا، شوہر بیوی سے جھگڑا کیوں کرتا ہے یہ دکھا رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے یار میں اگر اپنی ماں کی بات نہیں مانتا تو اچھا تھا، میں اپنے چچا کی بیٹی سے نکاح نہیں کرتا تو بہت اچھا تھا، میں اپنے رشتہ دار میں نکاح نہیں کرتا فلاں جگہ کر لیتا تو بہت اچھا تھا۔ اور جانتے ہیں اس کا جھگڑا کیا ہے شوہر کا؟ شوہر کا جھگڑا یہ ہے کہ میری بیوی میری طرح ہو جائے۔ غلط ہے یہ، کبھی بھی بیوی ہماری طرح ہو ہی نہیں سکتی۔ اور یہ سوچ لیجیے آپ جتنی بھی طاقت لگائیے آپ، ہماری بیوی ہماری طرح ہو ہی نہیں سکتی۔ ہمارا جھگڑا کیا رہتا ہے کہ ہماری بیوی ہماری طرح ہو جائے۔ اور ساس کا جھگڑا کیا رہتا ہے جانتے ہیں؟ یہ میرے گھر کا پیسہ اپنے ماں باپ کے یہاں بھیج رہی ہے، بدگمانی ہے۔ یہ میرے بیٹے پر حکومت کر رہی ہے، بدگمانی ہے۔ میں اس گھر کی مالک ہوں، میری بہو میرے گھر کی مالک نہیں ہے۔ اس کی وجہ سے ساس کا جھگڑا رہتا ہے۔ اور بہو کا جھگڑا کیا رہتا ہے؟ جلدی سے آپ کا جلسہ نکل رہا ہے، بالکل بیٹھ جائیے، جلسہ آپ کا نکل رہا ہے، دعا تک آپ کا جلسہ پہنچ گیا ہے، دھیان سے سنیے گا۔ بہو کا کیا جھگڑا رہتا ہے کہ مجھے باپ نے رانی بنا کر کے بھیجا ہے، میں کسی کی نوکرانی نہیں ہوں، اگر آج دب گئی یہ لوگ زندگی بھر دبائیں گے۔ اور نند کا بھوجائی سے کیا جھگڑا رہتا ہے کہ یہ بھابھی مجھ کو روکنے والی کون ہوتی ہے، ٹوکنے والی کون ہوتی ہے، میری مرضی ہے میں جہاں جاؤں جس سے بات کروں جہاں سے آؤں، یہ بھابھی مجھے ٹوکنے والی کون ہوتی ہے۔ اب دیکھیے جھگڑا کیسے ختم ہوگا، سننے کے لیے آپ لوگ تیار ہیں؟ جھگڑا ختم کرنے کے لیے تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھا دیجئے۔ بیٹی کی طرفداری میں داماد کو جیل بھیجیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، بالکل صحیح جا رہا ہے۔ یہ دیکھیے اس پر بھی کوئی نہ کوئی ہاتھ اٹھا رہا ہے، ذرا دھیان سے سنیے گا۔ شوہر اپنی بیوی سے کہے کہ تم میرے ماں باپ کی خدمت کرو، میں تمہارے ماں باپ کی خدمت کروں گا، اسی دن جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ آپ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے، اگر بیوی کا جھگڑا شوہر سے ہوتا ہے، شوہر کا جھگڑا بیوی سے ہوتا ہے، تو شوہر اپنی بیوی سے کہہ دے کہ یار آج کے بعد میں تمہارے ماں باپ کی خدمت کروں گا، تم میرے ماں باپ کی خدمت کرو، اسی دن جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ بھابھی کو نند اپنی بڑی بہن سمجھ لے، اور بھابھی اپنی نند کو نند نہیں چھوٹی بہن سمجھ لے، جھگڑا اسی دن ختم ہو جائے گا۔ ساس اپنی بہو کو جس دن اپنی بیٹی مان لیا اسی دن جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ بہو جس دن اپنی ساس کو ساس نہیں بلکہ ماں سمجھ لیا اسی دن جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ ایک عورت آئی تعویذ لینے کے لیے، تو عامل صاحب نے پوچھا کہ کیوں تعویذ لینا چاہتی ہو؟ کہا میرا شوہر مجھ کو ڈانٹتا بہت ہے، مارتا بہت ہے۔ تو کہا ایک کام کرو، میں پانی پڑھ دیتا ہوں، جب بھی تمہارا شوہر گالی بولے تم منہ میں پانی رکھ کر کے بیٹھ جانا، کچھ نہیں بولنا۔ تو جب بھی جھگڑا ہو میاں بیوی میں تو عورت جلدی سے جائے، جھٹ سے پانی نکالے، تو 4 گھونٹ لے کر کے بیٹھ جائے، جھگڑا ختم۔ چونکہ عامل صاحب کو سمجھ میں آ گیا کہ اس کا ہاتھ چلتا ہوگا، اس کی زبان چلتی ہوگی، جس دن اس کا ہاتھ چلنا بند ہو گیا، اس کی زبان چلنا بند ہو گئی، وہی دن وہ گھر جو ٹوٹا پھوٹا ہے وہ جنت بن جائے گا۔